الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم प्रोग्राम फुतरुस में हाजिर खिदमत है। अगर कोई मौला को सलाम करना चाहे तो इस वक्त हमें कॉल कर सकते हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। हेलो। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अलैकुम सलाम। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं। आपकी आवाज करबला की फिजाओं में है, अपने मौला को सलाम कीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैक या अबुल हसन या अमीर अल मोमिनीन। अस्सलामु अलैक या फातिमा ज़हरा। अस्सलामु अलैक या अब्दुल्लाह। अस्सलामु अलैक या इब्ने रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैक व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैक या अबुल फजल अब्बास अलैहि सलाम। अस्सलामु अलैक या खमर बनी हाशिम या सक्का सकीना या बाबुल हवाइज। अस्सलामु अलैक या 14 मासूमीन या 72 शहादा करबला। अस्सलामु अलैक जनाब मुस्लिम बिन अकील अलैहि सलाम। अस्सलामु अलैक शहजादी ज़ैनब बीबी। अस्सलामु अलैक या साहिब ज़मान अलमान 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 मौला हुसैन अलैहि सलाम मौला अब्बास अलैहि सलाम। प्लीज ब्लेस मी विद योर ज़ियारत एंड मौला सॉल्व माय डिफिकल्टीज एंड मौला ब्लेस मी विद योर ज़ियारत करबला नजफ ईरान इराक एंड मौला सेव मी एंड प्रोटेक्ट मी फ्रॉम ऑल एविल स्पिरिट एंड राइट माय नेम इन द सोल्जर्स ऑफ इमाम असर इस्लाम इमाम ज़माना इस्लाम। इलियंस ऑफ सैल्यूटेशंस टू माय ऑल बिलवड इमाम मौला एक्सेप्ट माय हाजत इन द सेक ऑफ हजरत अली असगर साहब। ग्रांट मी अ नोबलेस एंड पाइस किड लबैक या हुसैन इस्लाम लबैक या अब्बास अलैहिस्सलाम। मौला को सलामत रखे, अल्लाह दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाल्लाह। और जो भी आपके शरी हवाइज है, हवाइज को बरौरता फरमाए और इंशाल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। फेसबुक पे हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर फरहा रिजवी साहिबा और फातिमा बतूल साहिबा। अल्लाह इनकी भी जो भी शरी हवाइज है, मौला हवाइज को बरौरता फरमाए और सबको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए इंशाल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। जी आपकी आवाज इस वक्त करबला में है, मौला को सलाम कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे मौला हुसैन आप पर आपके बच्चों पर आपने बहुत मुसीबतें सही है मेरे मौला। आप तमाम मोमिनों को ज़ियारत के लिए बुलाएं। इलाही आमीन। अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और जो भी आपके शरी हवाइज है, हवाइज को बरौरदा फरमाए, खुलूस को कबूल फरमाए और आपके रिस्क और ईमान में बरकत अता फरमाए इंशाअल्लाह। अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में रहे। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी फेसबुक पे हमें ज्वाइन कर चुके हैं मोहम्मद रजी साहब और हाजी अब्दुल गफूर साहब सऊदी अरब मदीना मुनव्वरा से। अल्लाह तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाल्लाह। और उसके अलावा जाहिद अली जतोई साहब है और राहिब अली डोयल साहब है और मोहम्मद जैन साहब है और नासिर हुसैन साहब है। राहिब अली साहब जॉब के लिए दुआ कर रहे हैं, मौला इनको शाय निशान जॉब अता फरमाए इंशाल्लाह। और उसके अलावा दीगर जो मोमिनीन हमारे साथ इस महफिल नूर में शिरकत फरमा रहे हैं, मौला तमाम मोमिनीन की दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाल्लाह सबको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह आपकी आवाज करबला में है, अगर कोई दुआ करना चाहे तो बिस्मिल्लाह फरमाए। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी हुजूर आपकी आवाज इस वक्त करबला में है, कोई दुआ करना चाहे तो बिस्मिल्लाह फरमाए। अस्सलाम अलैकुम मौला हुसैन। अस्सलाम अलैकुम ए मौला हुसैन, हमारी परेशानी दूर हो जाए। इलाही आमीन। लैलतुल कदर की रात के वास्ते ले हमारा हमारे गुनाह माफ हो जाए। इलाही आमीन। अल्लाह हमें भी करबला आने की तौफीक दे। ए मौला हुसैन हमें भी करबला बुलाइए, बहुत उम्मीद है मौला आपके दरबार में आने की। इलाही आमीन। ए मौला हमें पूरी मदद से बुलाइए मौला, काश हम एक रमजान आप करबला में गुजार सके। ए मौला मुश्किल गुशा हमारी परेशानी दूर हो जाए। इलाही आमीन।
से मौला मुश्किल कुशा, मेरे दो बेटे मोहम्मद अफनान मोहम्मद फैजान के एग्जाम है इंशाल्लाह, बस उन्हें कामयाबी हासिल हो तो मेरी हर परेशानी दूर हो जाए। खास दुआ में याद रखिए भाईजान, सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए। आपके वसीले से हम करबला की फिजाओं में हमारी दिली ख्वाहिश भेज सकते हैं, बयान कर सकते हैं। सलामत, अल्लाह आपको खुश रखे, आमीन। सलाम अलैकुम। अलैकुम सलाम, अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, आपके बच्चों को कामयाबियाँ और कामरानियाँ नसीब फरमाए और करबलानी की तौफीक नसीब फरमाए, शुक्रगुजार है। और उसके अलावा मोहम्मद जैन साहब हमारे साथ मौजूद है, और उसके अलावा फातिमा बतूल साहिबा, दुआओं की कबूलियत के लिए दुआ फरमा रहे, अल्लाह दुआओं को कबूल फरमाए। और उसके अलावा दीगर मोमिनीन में हसन अली साहब है और इंतज़ार हुसैन साहब, अल्लाह इनके जो भी शरी हवाइज है हवाइज को बरौरदा फरमाए और सबको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए इंशाल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी बाजी, बिस्मिल्लाह फरमाए, मौला को सलाम कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैका यबन रसूलिल्लाह, अस्सलाम अलैका यबन अमीरुल मोमिनीन सय्यदुल वासीयीन, अस्सलाम अलैका यबन फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम अलैका या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैका या साहिबुल असर वज़्ज़मान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ए मेरे मौला, ए मेरे आका हुसैन, ए मेरे करीम करबला, मेरे सखी शहंशाह मौला, मौला आप तो दिलों के हाल जानते हैं, मौला आप तो सब जानते हैं, मौला आप मेरी भी मुश्किल को आसान कर दे, मेरी भी परेशानियों को मौला दूर कर दे। मौला के मोहम्मद वाले मोहम्मद के मौला, मेरी तमाम परेशानियों को मौला दूर कर दे। मौला मौला हमारी सबसे बड़ी ख्वाहिश है मौला, हमें साहिब औलाद कर दे मौला, जिंदगी वाली मौला, जनाब अली असगर का सदका दे दे मौला, जनाब सकीना का सदका दे दे मौला, हमें इस नेमत से मौला महरूम न रखे मौला, हमें साहिब औलाद कर दे जल्द से जल्द मौला, हमेशा हम लोग बात करते मौला, इलाही आमीन। मौला हमारे घर में बरकत पैदा कर दे, मामे हसन के दस्तरखान का वास्ता करके, जनाब अकबर के दस्तरखान का वास्ता करके मौला, हमारे रिस्क में बरकत पैदा कर दे, हमारा दस्तरखान मौला वसी कर दे मौला, मेरे शोहर को मौला जिंदगी तंदुरुस्ती देना मौला, उनकी जिंदगी लंबी करना मौला, उनकी जिंदगी में जो भी परेशानियां हैं मौला उनको दूर कर दे मौला, उनके रिस्क में बरकत पैदा कर दे मौला, उनकी जैब से मदद करें ताकि वो अपना कारोबार कर सके, मेरी वालदा की मौला से तो तंदुरुस्ती उनको देना मौला, उनकी लंबी जिंदगी करना मौला, मेरे वालिद की मफरत फरमाना, उनको अपने कदमों में मौला जगह दे इलाही आमीन। मौला मेरे भाई को भी साहिब औलाद कर दे, उनके उसके रिस्क में बरकत मौला पैदा कर दे मौला, हमें जल्द से जल्द करबला आने की मौला तौफीक दे मौला, को मौजा दिखा दे करनी है मौला, जितने भी मोमिन अपनी बेटियों के रिश्तों की वजह से परेशान है मौला, सबके मौला नसीब खोल दे, उसके सत्ते में मौला मेरी बहन के भी नेक नसीब कर दे इलाही आमीन। और आखिर में मौला यही दुआ है कि हमारे हुज्जत खुदा मम्मी जमाना का मौला जल्द से जल्द ज़हूर कर दे, अल्लाहुम्मा अजले वलीज कल फरज, अल्लाहुम्मा अजले वलीज कल फरज इलाही आमीन। और भाई चंद अशआर गाज़ी शहंशाह की खिदमत में पेश करना चाहती हूँ। जी बिस्मिल्लाह, दुआओं की कबूलियत। जी जरूर, बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। है अलग सबसे तेरा तर्ज़े इबादत अब्बास, वाह तेरा ईमान है सरवर की अतायत अब्बास, वाह किसको मालूम है ज़हरा की दुआ की कीमत, कौन जानेगा भला तेरी हकीकत अब्बास, वाह वाह वो अली जितने जमाने में ना चाहा कुछ भी, उसने अल्लाह से की एक तेरी चाहत अब्बास, बेशक गोद में जानबे कुलसूम ने पाला तुझको, तेरा गहवारा झुलाती रही इस्मत अब्बास, वाह वाह वा। आज भी मच्छे अलम साथ नजर आते हैं तुझसे, कितनी है सकीना को मोहब्बत अब्बास, वाह एक ही देता है खुदा भाई मगर तुझ जैसा, है दिले यूसुफ की ये हसरत अब्बास, वाह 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 हुक्म शबीर की तमील में वो जब्ते जलाल, वसफ है तेरा फकत इस ऐसी शुजात अब्बास,
बेशक जल्द हो मेहदी पर ज़हूर बरहक, देख ले हम भी तेरी जाहो जलालत अब्बास। बस ये करते हैं दुआ दिल दिल से अरहम और मेहसम, तेरे रोजे पे करें हम तेरी मिधत अब्बास। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा अजले वली के कफरत, अल्लाहुम्मा अरज़ुकनी शफ़ातुल हुसैन। मौला हमें जल्द से जल्द अपना जवार बना दे, करबला आने की मौला जल्द से जल्द तौफीक दे। इलाही आमीन। अल्लाह आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, दुआ किया करें कि मौला हमें साहब औलाद कर दे। इलाही आमीन। इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आप लोगों को साहब औलाद कर दे, और इंशाल्लाह जो भी आपके हवाइज है हवाइज को बरौरदा फरमाए इंशाल्लाह, और मौला के हिफ्ज़ो अमान में रहे। दीगर मोमिनीन में हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद जैन साहब, ज़मीर हुसैन के लिए इल्तिमास से दुआ का हुक्म दिया है, मौला इनको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। और उसके अलावा रूबी रिजवी साहिबा है, और नाजिर हुसैन साहब है, और जैद अली जतुई साहब है, और अलीज़ा हसनैन साहिबा है, और राहिब अली साहब है, और उसके अलावा दीगर मोमिनीन में रिजवान अली साहब है। अल्लाह इन तमाम मोमिनीन की जो भी शरी दुआएं हैं दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह है। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, अपने मौला को सलाम कीजिए। जी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम या मौदिल्लाह हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम आज बहुत शुक्र गुजार हूँ इसने शरफ हासिल किया, और बिलखसूस मैं दुआ गुआ तीन पुत्र वालों के लिए जिनकी वजह से हमारी आवाज आज रमेन में आप तक पहुँच गई है। करबला आने की तौफीक अता फरमाए, इतने सबर इतने ज़ियारत हमें अता करें। मौला हुसैन हमें आप बुलाएंगे तो हम आएंगे ना मौला, तो वहाँ के मौला वाले मोहम्मद सत्ते में जितनी भी मेरी हाजात है, मेरे चारों बच्चों की हाजात है, वो इसी वक्त पूरी हो जाए मौला आपके सत्ते में। मौला आपको जनाब सकीना तवाज इलाही आमीन। मौला आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाल्लाह, और जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं, आपकी आवाज करबला में है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन हजरत अली अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या हजरत बीबी फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या इब्ने रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या सैयदुश शुहदा, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या शहदाए करबला। ये कलाम पढ़ना चाहती हूँ। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जानशीने पैगंबर हूँ क्यों ना अली, वो मुख्तार है ये भी मुख्तार है, दिल को खून दीन को खून से सींचने के लिए वो भी तैयार है ये भी तैयार है। बाप पर किब्रियाई का धोखा हुआ और वफाओं ने बेटे को सजदा किया, दस्ते वहदानियत का तराशा हुआ वो भी शाहकार है ये भी शाहकार है। एक तरफ है दर खाना किब्रिया, एक तरफ है जब शब्बीर का ताजिया, जिससे जी चाहे दिल खोल के मांग लो वो भी दरिया है और ये भी दरिया है। वो ताजदार हरम है ये खते जरी, वो भी दीवार है ये भी दीवार है। अब जिसे चाहे आप अपनाइए, वो भी किरदार है और ये भी किरदार है। एक ने तेरे तबस्सुम से हमला किया, एक की नजरों पे लाखों का लश्कर रुका, कम सीनी और जवानी पे मिट जाइए, वो भी करार है ये भी करार है। देख कर हमला नारा हैदरी सुनकर, नायाब तकरीर बिनते अली, कुफ्र बिदत के दिल क्यों ना घुटने लगे,
वो भी तलवार है और ये भी तलवार है। वाह वाह, जजाक अल्लाह खैर। सलामत रहे, अल्लाह आपकी इस इबादत को कबूल फरमाए और जो भी आपके शरी हवाइज है हवाइज को मौला कबूल और मंजूर फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज करबला में है, मौला को सलाम कीजिए। अस्सलाम अलैल हुसैन व अला अली इब्ने हुसैन व औलादिल हुसैन व असहाबिल हुसैन। या मौला मेरी सेहत ठीक कर दिए, मैं उंगलियों से बात कर रही हूँ। या मौला मेरे हिबादर पर रहम फरमाइए। या अल्लाह शाहीन को, गोरी को, जितने भी मोमिन मोमिनात बीमार हैं उनको शिफायाब कर दिए। या अल्लाह या मौला हुसैन मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदके में जितनी भी मेरी परेशानी है उनको दूर फरमा दिए। इलाही आमीन। अल्लाह आपकी जो भी दुआएं हैं मौला दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और आपकी इस सेहत को आपको अल्लाह सेहत कामिल अता फरमाए। फेसबुक पे मैसेज करने वालों में शामिल है अलीज़ा हसनैन साहिबा और उसके अलावा रिजवान अली साहब, मोहम्मद तफजुल हुसैन साहब, इल्तिमास दुआ का हुक्म है इनके लिए। और उसके अलावा रूबी रिजवी साहब, इल्तिमास दुआ का हुक्म है। और रिजवान अली साहब और शीबा फातिमा, इल्तिमास दुआ का हुक्म है इनके लिए। और उसके अलावा मोहम्मद रिजवान, इनके लिए भी इल्तिमास दुआ का हुक्म है। और मोहम्मद रजी साहब और इसके अलावा फिज़ा फातिमा साहिबा, इल्तिमास दुआ का हुक्म है इनके लिए। और उसके अलावा मोहम्मद तहजीब हुसैन, इसके लिए भी इल्तिमास दुआ का हुक्म है। और जाहिद अली जतुई दुआ फरमा रहे हैं कि अल्लाह इनको औलाद नरीना अता फरमाए इंशाअल्लाह, इलाही आमीन। और उसके अलावा दीगर फरीदा फातिमा साहिबा के लिए इल्तिमास दुआ का हुक्म। और उसके अलावा मिसबाह फातिमा के लिए इल्तिमास दुआ का हुक्म। और उसके अलावा फातिमा बतूल साहिबा और इनकी दुआएं हैं। मौला इन तमाम मोमिनीन की जो भी शरी दुआएं हैं कबूल और मंजूर फरमाए और सबको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। सलामुन अलैकुम। और जी, और इसके अलावा रूबी रिजवी साहिबा के सेहत के लिए अल्लाह इनको सेहत कामिल अता फरमाए। सूबी फातिमा के लिए इल्तिमास से दुआ का हुक्म है। कायनात साहिबा और उसके अलावा रूबी फातिमा, इनके लिए भी इल्तिमास से दुआ का हुक्म है। और इन जिन्होंने इल्तिमास से दुआ का हुक्म दिया है अल्लाह इनको अपने ज़ुमान में रखे और इनके सब हवाइज को मौला कबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। मौला अली अलैहि सलाम, मदद आपकी आवाज इस वक्त करबला की फिजाओं में है, अगर मौला को सलाम करना चाहे तो बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह। जी ये प्रोग्राम का आप मोमिनीन थोड़ा सा ख्याल रखें, ये जो है जब आप कॉल करते हैं तो बेशक उसकी कॉल आपकी ज़्यादा नहीं लगती होगी, लेकिन ये है कि जब सलाम का वक्त है तो आप जो है वो सलाम करें, और अगर कोई दुआ वगैरह है तो दुआ की तरफ तवज्जो करें, इधर उधर की गुफ्तगू न फरमाएं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम कीजिए। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीर अल मोमिनीन व इब्ना सैयद अल वसीयीन, अस्सलामु अलैका या इब्ना फातिमा अज़ ज़हरा सियदत अल निसा अल आलमीन, अस्सलामु अला अल हुसैन व अला अली इब्ना अल हुसैन व अला औलाद अल हुसैन व अला असहाब अल हुसैन, अस्सलामु अलैका या अबुल गौस, अस्सलामु
عليك يا صاحب السبع الزمان الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا أهل البيت النبوة ومودن الرسالة. حد أكيدت أنا اس طرح أدا کرتی ہوں یا علی کہہ کے محمد کی سنا کرتی ہوں. قیمت سر ہوا پر تیری زیارت آقا با خدا شوق سے میں جان فدا کرتی ہوں. واہ پروردگارا مون طریق میں تیرے لیے درود اور سلام محمد و آل محمد کی ذات اقدس پر. یا کاشف پر بے مدھو حسین ایک شفقہ بی بی حق کے اخیق الحسین. یا فاطمہ تو زہرا اغیسینی یا سیدی یا مولائی یا موسی بن جعفر باب الحوائج ادرکنی ولا تہلکنی ایک زہاجتی بحق کے سیادت نسائی العالمین. پروردگار تجھے واسطہ مظلوم کربلا کا پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا ہم تمام مومنین و مومنات کے مقدم مقامات مقدسہ کی زیارات لکھ دے. الہی آمین. پروردگار کے حسین کو جلد از جلد اتنے ظہور عطا فرما. پروردگار ہمارے گناہ نے کبیرہ صغیرہ معاف فرما دے چونکہ تیرے غفور رحیم ہونے کا واسطہ. پروردگار تجھے تیرے علا کل شین قدیر ہونے کا واسطہ. مالک تو ہماری حاجات کو قبول و منظور فرما کے جلد از جلد ہم پہ احسان عظیم فرما. الہی آمین. تجھے واسطہ والدہ زینب کا. مالک تجھے واسطہ بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کے زخمی پہلو کا. پروردگار تجھے واسطہ کفی عباس کا. تجھے واسطہ شہزاد علی اکبر کی جوانی کا. مالک ہماری مشکلات کو دور فرما ہماری مشکلات کو دور کر. پروردگار مولا تجھے واسطہ آقا زادی کی عظمت و عظمت کا. پروردگار تجھے واسطہ بی بی زہرا کی شان و کبریائی کا. مالک جہاں جہاں مومن مومنات پریشان حال ہیں مشکل میں ہیں جس کی جو جو حاجت ہے سب کو قبول و منظور فرما. مالک بے اولادوں کو اولاد عطا فرما. بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما. بے گھروں کو گھر عطا فرما. بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما. اور مالک جو دل پر کربلا آنے کے لیے ہمیں جلد از جلد ان ایام میں اسی ماہ محرم اسی سال میں مقدم کربلا لکھ دے. کربلا کا زوار ہونا لکھ دے مالک. جو دعائیں زبان پر آئیں وہ نہیں آ سکی مالک تو دلوں کے بھیدوں سے واقف ہے. ہماری تمام حاجات کو قبول و منظور فرما کے پیغام فرما. اور جب مالک پیپر دے رہے ہیں تو جب واسطہ بھی زینب کے امتحانات کا ان بچوں کو امتحانات میں اچھے نمبروں سے کامیاب و کامران کر. الہی آمین. اللہم ارزقنی زیادہ تک شفاۃ الحسین فی الآخرہ. اللہم عجل ولی اکل فرج. میں توسل پیش کروں گی مولا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے نانا کا حاجات کی قبولیت کے لیے اور امام زمانہ کے ظہور کے لیے. جی بسم اللہ فرمائے. بہت شکریہ. جزاک اللہ. سب سلامت رہیے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. جب تک روح حیات تیری جستجو رہے وقت قضا بھی لب پہ تیری گفتگو رہے. محفلیں ہوں کہ غم رو برو رہے اے صاحب دنا میری نظروں میں تو رہے. واہ واہ. جب تک تیرے منزل نہ ہو نصیب آنکھوں میں نور بن کے میری آرزو رہے. اللہ. سجدے قلب آنکھ میری اشک بار ہو جب روضہ جمیل میرے روبرو رہے. ہو جاؤں یہ فنا میں خیال حبیب میں خود میری شخصیت کو میری جستجو رہے. دل بن کے مسکراؤں میں باغ بقی میں خوش بختوں کا ہجوم میرے چار سو رہے. بھی اگر یہ نہ ہو سکا تیرا خیال آئے تو دل باوضو رہے. بے شک. تحبیب کا عمل کا اور اسار کا گوہر جب تک ہمارے پاس رہے سرخ رو رہے. واہ واہ. مقبول خاک اس کے گل و ثمر گر گلشن سخن میں تیرا رنگ بو رہے. واہ. مقصود کبھی شہرت نہ ہو حسن اللہ کی رضا ہی تیری جستجو رہے. اللہم اجل ولی کر فرج. التماس دعا نائب زیارت رہے گا. سلامت رہے. بہت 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 زیادہ نوازی اپنے شایان شان کے مطابق. اللہ آپ کو سلامت رکھے. شکر گزار ہے آپ کے. اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور انشاءاللہ جو بھی آپ کے شرعی حوائج ہے حوائج کو برآوردہ فرمائے. حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں سلام پیش کرنا
یقیناً دلیل ہے اس چیز کی کہ گویا ایک شخص خود اپنے اجر رسالت ادا کر رہا ہے، چونکہ مودت اہل البیت علیہ السلام کی ترغیب ہے اور رغبت دلائی گئی ہے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی زیارت کا شوق، اور حتیٰ اس کو علامات مومن میں قرار دیا گیا کہ دیکھیں صراحتاً بعض احادیث موجود ہے لیکن اس میں سے جو مہم چیز ہے یعنی زیارت امام حسین علیہ السلام، قلباً ایک انسان اس کا شوقین ہوگا، زیارت حضرت سے امام حسین علیہ السلام قلباً ایک شخص جو ہے وہ اس چیز کو پسند کرے گا کہ میں زیارت امام حسین علیہ السلام کر سکوں، یہ علامت مومن ہے، ایمان یہ چیز ہے کہ انسان جو ہے وہ زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام کا شوق رکھتا ہوگا اپنے دل میں، اور اگر کوئی شخص جو ہے وہ اس زیارت کا شوق نہیں رکھ رہا، یہی سے پیمانہ انسان کر سکتا ہے ایک طریقے سے کہ اگر ایک شخص ہے کہ جو زیارت امام حسین علیہ السلام کا شوقین نہیں ہے تو یہ شخص جو ہے وہ مومن بھی نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے اور دعاؤں کو پیش کرے. بسم اللہ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. مولا کے حضور میں دعا ہے یہ ہماری عبادتیں قبول فرمائے. الہی آمین. ہمیں بھی جلد اپنی زیارت پہ بلائے. ہمارے گھر میں جو ہے اپنا رزق روزگار جو ہے کشادہ کرے. الہی آمین. ہمیں جو ہے ہمارے بچوں کو صحت سلامتی دے، ان کو علم نصیب کرے. الہی آمین. اور ہمیں بھی جلدی کربلا اور شام کی زیارت نصیب فرمائے. الہی آمین. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، آپ نے مولا کو سلام کیجیے. جی سلام نامہ پیش کروں گی. بسم اللہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. سب سے پہلے ڈھیر ساری دعائیں ہیں پروگرام کے آرگنائزر کے لیے، ان کے مینجمنٹ کے لیے، جن کی بدولت اس ماہ مقدسہ میں ہماری آوازیں ہماری دعائیں کربلا تک پہنچی، حرم میں پہنچی، جس کے لیے تہ دل سے ہم آپ کا ممنون و مشکور ہیں. اور ڈھیر ساری دعائیں ہیں آپ کے لیے، اس مومنین و مومنات کے لیے ہیں کہ مولا جس کے دل میں جو خواہش ہے، جو بھی مومن جس مشکل میں گرفتار ہے، مولا سب کی مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل کر دے. اور میری دعا ہو آج ہی مبارک رات میں کہ اللہ پاک میری مشکلات بھی آسان فرمائے. میری ایک فرینڈ جس کے ہسبینڈ کا مرڈر ہوا تھا، مولا بطول کو جو ہے بسطے امام حسین علیہ السلام، صبر امام حسین علیہ السلام، اسے صبر عطا فرمائے. اور جو شہید ہوئے ہیں ان کے درجات بلند کریں. مولا بسطے علی اصغر علیہ السلام مجھے اور میری بہن ریحانہ کو اولاد عطا فرمائے، اور مجھے شفا کاملہ عطا فرمائے. میری مرحومہ والدہ ہیں جن کو 2 سال ہو گئے، مولا ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے. میرے بہن بھائی جو جس مشکل میں گرفتار ہیں، مولا سب کی مشکل آسان فرمائیے گا بصدقہ محمد و آل محمد. جزاک اللہ بھائی، سلامت رہیے تاکہ دوسروں کو بھی موقع ملے. مولا آپ کو سلامت رکھے، شکر گزار ہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ جو بھی آپ کی مشکلات ہیں مشکلات کو حل فرمائے اور آپ کو فرزند نرین صالح عطا فرمائے انشاءاللہ. دنیا میں جو حقیقی محبت ہے، یعنی اگر انسان جو ہے وہ انسانیت رکھتا ہو کم از کم، تو حضرت امام حسین علیہ السلام سے محبت کرتا ہوا نظر آئے گا، اور اس کی بے شمار دلیلیں موجود ہیں. حتیٰ غیر شیعہ حضرات اور غیر مسلمان حضرات نے بھی ان کے بارے میں کتابیں تحریر کی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. میں مانے دوں
माशाल्लाह सलामत रहे, शुक्र गुजार माशाल्लाह। माशाल्लाह आपको सलाम करते हैं, अल्लाह आपको भी सलामत रखे। सलामत रहे बेटा, मौला आपको जजाए खैर दे और आपके वालिदैन को मौला सलामत रखे, और जो भी आप लोगों के शरी हवाइज है हवाइज को बरौरदा फरमाए, और इंशाल्लाह दिन दुनिया और आखिरत में अल्लाह आप लोगों को कामयाब और कामरानी अता फरमाए। सलामत रहे, शुक्रगुजार है। छोटे बच्चे भी यकीनन बहुत अच्छा इकदाम है कि इंसान जो है अपने बच्चों को भी इस चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाए कि हम जो है वो किस तरीके से अपने आइम्मा अथहार अलैहिस्सलाम से तवस्सुल कर सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा इकदाम है, और आज के जिन हजरात ने मैसेज किए हैं, तफजुल हुसैन साहब है, अल्लाह आपकी जो भी दुआएं हैं मौला दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, और इसके अलावा रिजवान अली, सूबी फातिमा, अलीज़ा, हसनैन और अब्बास बलोच और इफ्तिखार अली, और उसके अलावा अमीर अली शाह और फातिमा बतूल, और उसके अलावा आरिफा तालपुर साहिबा और अब्बास बलोच साहब, इफ्तिखार अली साहब और मिसबाह फातिमा और फातिमा ज़ारा साहिबा, और उसके अलावा डॉक्टर नाजिया सोमरो साहिबा और तालपुर फैमिली जिसमें से शामिल है आरिफीन, कमरुन्निसा, अजीम, फैसल, फयाज, अकबर, फरमान और पूरी तालपुर फैमिली, और राहिब अली साहब, इनके वालिदैन और इनके मामू जो कि अलील है, बोला बीमारी से निजात अता फरमाए, और जाफर अली साहब है, और उसके अलावा सैयद ओवैस साहब है और कायनात साहिबा है, जाफर अली साहब अपने शादी के लिए दुआ कर रहे हैं, मौला नेक हमसर अता फरमाए इंशाल्लाह, और उसके अलावा कामरान अली कोपांग साहब है और दीगर जो मोमिनीन हमसे इल्तिमा से दुआ कर चुके हैं, अल्लाह तमाम मोमिनीन की शरी हवाइज को कबूल और मंजूर फरमाए और सबको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। बहुत सारे मोमिनीन मैं
انشاءاللہ عید الفطر کے موقع پر شب عید الفطر کو آپ کے لیے آپ کی طرف سے زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے. اور جن مومنین نے نام لکھے ہیں, البتہ بہت سارے نام ہمارے پاس آ چکے ہیں, جن مومنین نے نام لکھے ہیں یقیناً ان کی طرف سے زیارت کا فریضہ انجام دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. جی بسم اللہ. آپ کی آواز کربلا میں. جی جی بسم اللہ. السلام اور جی اور جو مومنین جن حاجات مولا ان سب کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. الہی امین. الہی امین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. الہی امین. الہی امین. شکر گزار ہے آپ کے, اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. سلامت رہے, شکر گزار ہے, اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. اور فیس بک پہ مزید مومنین میں شامل ہے علیزہ صاحبہ ہے, اور علیزہ حسنین صاحبہ, فرحان عباس صاحب ہے, اور محمد مرحوم محمد ریحان اور سبیحہ, ان کے لیے التماس دعا کا حکم ہے, اللہ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور اس کے علاوہ تفضل حسین کی والدہ جو کہ علیل ہے, اللہ ان کو بیماری سے شفایابی نصیب فرمائے. اور سکینہ جعفری صاحبہ, اور اس کے علاوہ فہیم عباس صاحب, اور نیاز حسین صاحب, اللہ ان تمام مومنین کے جو بھی شرعی حوائج ہے حوائج کو برآوردہ فرمائے, اور سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. ماہ رمضان عظیم کے آخری ایام چل رہے ہیں, اور یہاں کربلا مقدسہ میں آج 28 کی رات ہے, یعنی یا دو دن ہو جائیں گے اگر رویت ہلال ہو جائے تو دو دن, اگر نہ ہو سکے تو تین دن, یہ وقت جو ہے وہ ہے, تو لہٰذا اس سے خوب استفادہ کرنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ, اپنے مولا کو سلام کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلی محمد. السلام علیکم یا ابا عبد الحسین. السلام علیکم علی ابن الحسین. السلام علیکم اولاد الحسین. السلام علیکم اصحاب الحسین. السلام علیکم باب الفضل العباس ابن امیر المؤمنین. السلام علیکم مولا علی شیر خدا صلوات اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل علی محمد وعلی محمد. پروردگار آل محمد کا صدقہ دے, یا اللہ جہاں جہاں مومنات پریشان والا ان کی پریشانی کو دور فرما, اس کی توفیق میں ہماری پریشانی کو دور فرما, ہمارے رزق میں روزی میں اضافہ فرما, ناگانی بیماری سے محفوظ فرما. خداوند آل محمد کا صدقہ سے مولا حسین کی زیارت کا شرف عطا فرما. ہمارے کربلا کا صدقہ سے ہمارے لیے دعا کرنا, آپ کی ٹیم جو کام کر رہی ہے اس کو میں اضافہ فرما, ان کی پریشانی کو دور فرما. اس میں مولا حسین کی زیارت نصیب, آل محمد کے ہم گھر کی تلاش ہے. پروردگار ہمارے لیے دعا خیر کرنا, اور اللہ میاں دونوں دنیا کی خیر اور آخرت کی خیر عطا فرما. مولا حسین کی زیارت معرفت کے ساتھ نصیب عطا فرما. امام زمانہ کے ظہور میں تاجر عطا فرما. امام کی زیارت کا شرف عطا فرما. اللہ دعا کرنا ہمارے لیے. جی ضرور مولا, سلامت رکھے آپ کو, اللہ آپ کی مدد فرمائے, اور جو بھی آپ کے مشکلات ہیں مشکلات کو حل فرمائے, اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. خلوص قلب سے
زیارت حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام. یقیناً جو دعائیں ہمارے حق میں بہتر ہوتی ہے وہ یقیناً اسی میں قبول ہو جاتی ہے، یعنی ہماری دعائیں قبول ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، اپنے مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا مولا عباس، السلام علیکم یا حسین ابی طالب. مولا ہمارے دعائیں قبول فرما، اسما رمضان کے مہینے کا ہماری ہر مشکل آسان فرما، ہمارے نیک نیک سبب پیدا کر میرا مولا. الہی آمین. ہماری ہر حاجت پوری فرما، ہمیں اپنے ایمان کی طرف لا، ہمیں اپنے عزاداروں میں اسی طرح ہمیشہ شامل رکھنا. الہی آمین. مولا ہماری مدد کریں، ہمارے بہت ساری پریشانیاں ہیں میرا مولا، ہماری پریشانیوں کے صدقے ہماری پریشانیاں دور کر اور ہمیں جلدی جلدی کربلا بلا لے. الہی آمین. آپ بھی ہمارے لیے دعا کریں مولا. جی ضرور، انشاءاللہ مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور جو بھی آپ کے شرعی حوائج ہے حوائج کو برآوردہ فرمائے، اور انشاءاللہ آپ کے رزق اور ایمان میں برکت عطا فرمائے، کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے. جزاکم اللہ خیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام اللہ وسلام ملائکۃ المقربین انبیاء المرسلین وجمیع الشہداء والصدیقین علیک یا ابن رسول کریم علیک یا ابن امیر المومنین علیک یا ابن فاطمہ سیدۃ النساء العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا خیرات اللہ ابن خیراتہ، السلام علیک یا سار اللہ ابن سار والبطر المہتور. اللہم اللہ اول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخری تابع لولا ذالک. اللہم اللہ اصحاب الذی جادت الحسین علیہ السلام وشایات وبایات وتابات علی قتلہ. اللہم اللہ جمیع، اللہم اللہ جمیع. السلام علیکم یا ابا عبداللہ و الارواح التي حلت بفنائک. علیکم منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ الاخر الہدی منی لزیارتکم. سلام علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین. اللہم خص انت اول ظالم باللان منی وابدا به اول ثم اللان الثانی والثالث والرابع. اللہم اللان یزید خامسا اللان وید اللہ ابن زیاد ابن مرجان عمر ابن سعد مشمرن وعلی بی سفیان وعلی زیاد وعلی مروان علی یوم القیامہ. اللہم لک الحمد حمد شاکرین لک الام صابہم الحمد للہ العظیم رضیتی. اللهم ارزقني زيارة الحسين عليه السلام في الدنيا وشفاعة الحسين عليه السلام يوم الورود وثبت لي قدم صدقا عند غمال الحسين واصحاب الحسين الذين بذلوا جهدهم الحسين عليه السلام. السلام عليك يا ابو الفضل عباس، السلام عليك يا علمدار علي ياسين، السلام عليك يا ابن سيد ام البنين، السلام عليك يا نور الله، السلام علیکم یا صاحب یاسین، السلام علیکم یا صاحب اثر و زما. الہی صحت کا اپنے کا اپنے نور کا اپنے نور کی تاجیل فرما یا اللہ کریم. الہی آمین. ہمارے مولا کو ہماری زندگی میں ذخور فرما، نہیں جب ہم مر جائیں
मरने के बाद हमें हमारी कब्रों से उठा लेना मालिक। हमारा इमाम हसन अल्लाह आपको सलामत रखे। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और बामारफत दुआ हजरत के जहूर में शिरकत करना और रजअत में मोमिनीन का उठना यकीनन हजरत के जहूर के लिए इससे बड़ी हुई अहमियत नहीं हो सकती। मौला सलामत रखे आपको, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, हमारे हक में भी दुआ गो रही है इंशाल्लाह। बहुत सारे मोमिनीन बहुत ही खूबसूरत दुआएं यकीनन जो मोमिनीन करते हैं, और फेसबुक पे मैसेज करने वालों में शामिल है जरगाम अब्बास साहब और उसके अलावा जान मोहम्मद साहब, तफजुल हुसैन साहब। अल्लाह इन तमाम मोमिनीन के जो भी शरी हवाइज है हवाइज को बरौरदा फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बेटा बिस्मिल्लाह। अलैकुम सलाम। जी बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम कीजिए। अस्सलाम वालेकुम अब अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम यबना रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम यबना फातिमतुल ज़हरा, अस्सलाम वालेकुम यबना अमीरुल मोमिनीन वबना सैयदुल वसीन। इमाम ज़माना मुझे अपनी सिपा में शुमार करें, मौला मुझे अपने पास बुलाए, मुझे अपनी ज़ियारत करें। इलाही आमीन। मेरे बाबा के कारोबार में बरकत फरमाए, मेरी मम्मा का सेहत तंदुरुस्ती दे, मेरे बहन के पेपर्स में फुल मार्क्स आए, मेरी आने को अपने पास बुलाए और हम सब को भी अपने पास बुलाए। इलाही आमीन। मेरी आने को अपनी ज़ियारत करवाए, मेरे कज़न को भी अपनी सिपा में शुमार करें, मेरी यानी को भी अपनी सिपा में शुमार करें। मेरी यानी पापा को ने कुफता करें, मेरे बाबा मामू और नाना को नुसरत फरमाए। इलाही आमीन। जय वजीरा इंदुल्ला इश्वालना इंदुल्ला या इमाम मुंतजर अजल अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फज़ल। बेटा मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और जो भी आपके घर वालों के हवाइज है हवाइज को कबूल और मंजूर फरमाए। तकरीबन वक्त भी हमारा इंतहा पे पहुंच चुका है, आज भी बहुत सारे मोमिनीन ने कॉल किए और अल्लाह जिन्होंने दुआएं तलब की है मखसूसन इस रात में, अल्लाह उनकी तमाम की दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और जो उनके मरहूमिन है मरहूमिन को गरीक रहमत फरमाए और मुश्किलात को हल फरमाए, बीमारों को शफाया फरमाए। एक दफ़ा सूरह फातिहा और तीन दफ़े सूरह इखलास की तलावत करें। तमाम मोमिनीन के लिए आखिरी शब है माह रमज़ान के, हुज्जत खुदा के जहूर के लिए दुआ गो है। अल्लाहुम्मा अज्जिल लवलीयकल फरज।